आज आज थैंक यू। आज मुझे बहुत थैंक यू। तो आज हम यहाँ कराची में अपना सिंध हुकूमत की टीम के साथ और KMC के साथ ये 100 MGD इजाफी पानी कराची के लिए इस मनसूबा का इफ्तिताह कर रहे हैं। और कल मैं हैदराबाद में था और वहाँ हैदराबाद म्यूनिसिपल कोऑपरेशन के और सूबाई सिंध हुकूमत वालों के साथ हमने हैदराबाद शहर के लिए एक नया पार्क, उनका स्टेडियम को इंटरनेशनल स्टेडियम बनाए और ऑटोबान रोड का जो रेनोवेशन किया गया है, जो मॉडर्नाइजेशन किया है, और उसका इफ्तिताह कर रहे थे। आज ये जो हब कनाल के हवाले से, न्यू हब कनाल के हवाले से इफ्तिताह किया गया है, हम कराची को 100 MGD देने के काबिल हो चुके हैं। 100 MGD कराची का एलोकेशन इस डैम से होता था, लेकिन हम वो 100 MGD कराची के आवाम तक नहीं पहुंचा सकते थे। आपकी सिंध हुकूमत के मेहनत के बाद, आपके KMC वालों के मेहनत के बाद, आपके मेयर साहब का, बल्दियात का वज़ीर साहब की मेहनत के बाद इंशाअल्लाह ताला अब हम वो 100 MGD पानी कराची वालों को पहुंचा रहे हैं। हम डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट और कबारी को ये पानी अभी से पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मुझे बताया गया है कि लिया को या इस मंसूबे से पानी पहुंचाने के लिए हमारा PC1 अप्रूव हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ कि मुस्तकबिल में हम इसी पानी में से हमारे लियारी वालों को और इंशाअल्लाह ताला हमारे आइलैंड्स तक ये पानी पहुँचाएंगे। साथ साथ जो पुराना हब कनाल है उसका रेनोवेशन हो रहा है, उनका रेनोवेशन मुकम्मल होते हैं और तब तक इंशाअल्लाह ताला हमारा कोशिश ये रहेगा कि वज़ीर आज़म साहब से हम कराची के पानी का एलोकेशन में इजाफा करें ताकि हम 200 MGD पानी कराची के आवाम को पहुंचा सकते हैं। और जैसे आपको मालूम है, कराची के आवाम के शहरियों के सबसे बड़ा मुतालबा ये रहा है कि पानी की किल्लत का जो मसला है उसको एड्रेस करना है। अब मैं ये याद ज़रूर करना चाहूँगा कि चाहे वो कल का कराची का इफ्तिताह हो या आज का इस कराची के मंसूबे का इफ्तिताह हो, इस जद्दोजहद में कराची और हैदराबाद के जियालों को मैं याद करना चाहूँगा जिन्होंने सालों साल नफ़रत और तकसीम की सियासत का मुकाबला कर दिया, दहशतगर्दी और दहशतगर्दों को मुँह देते रहे, अपने शहादतें कबूल कर ली, कभी किसी दहशतगर्द का मुकाबला करते हुए, कभी कोई आमिर का मुकाबला करते हुए। यही कराची के जियाले और हैदराबाद के जियाले जद्दोजहद करते आ रहे थे। और पिछले बल्दियाती इलेक्शंस में मैंने कराची और हैदराबाद के अवाम से रिक्वेस्ट किया था कि आप अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये पहली दफ़ा मौका देंगे कि मैं हैदराबाद का और कराची का मेयर जियाला मुंतखब करूं, तो मेरा आपसे वादा है कि इंशाअल्लाह ताला हम इन शहरों के लिए मज़ीद काम कर सकेंगे। और ये सिर्फ़ इसलिए हो सका है, एक तो सबसे पहले हमारे जियालों की जद्दोजहद और कुर्बानियाँ और शहादतें, और उसके बाद इसलिए कि उन शहरों के अवाम ने जब हम पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे एतमाद करते हुए मुझे हैदराबाद का मेयर जियाला भी और कराची का मेयर भी जियाला भी दिलवा दिया,
تو ہمارا جو بلدیاتی نظام ہے یہ اس صوبے کے تاریخ میں شاید پہلی بار نہیں تو بڑے کم دفعہ ایسے ہوا ہے، لیکن پہلی بار یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہو رہا ہے۔ ہمارا صوبائی حکومت اور بلدیاتی نظام مل کے کام کر رہے ہیں اور اس کا پھل، اس کا فائدہ کراچی کے شہریوں کو ہو رہا ہے اور حیدرآباد کے شہریوں کو ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جلد ہم نہ صرف اس 100 MGD منصوبہ کا 200 MGB کا منصوبہ کو بنا دیں گے۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ جو ہمارا پرانا ایک خواہش ہے کہ کراچی کے عوام کو ہم ڈیسیلینیشن کے تھرو سمندر کا کھارا پانی کو میٹر بنا کے کراچی کے عوام کو پہنچا سکے، اس کے بارے میں میئر صاحب نے آپ کو بتا دیا کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ہمارا یہ کوشش ہوگا۔ ویسے ہی کیفو کا منصوبہ جہاں تک وہاب صاحب صحیح کہہ رہا ہے، ہم نے امید تو کیا تھا شہباز سپیڈ کے لیے اور کراچی کو تو شہباز سلو مل گیا ہے، اور ایسے تو نہیں ہو سکتا ہے کہ لاہور کے لیے شہباز سپیڈ اور کراچی کے لیے شہباز سلو۔ تو میں ضرور خاص طور پہ ریکویسٹ کروں گا وزیر اعظم صاحب سے کہ جو K4 کے حوالے سے وعدے کیے گئے ہیں اس شہر کے حوالے سے وہ جلد از جلد پورا کرے۔ اسی حق کمال کے منصوبہ کے حوالے سے آپ ہمیں 100 میگا واٹ اضافہ پانی کا اگر ایلوکیشن وزیر اعظم صاحب دلواتا ہے تو پھر اگلے سال تک یہ بھی منصوبہ مکمل ہو جائے گا۔ اور میرے حیدرآباد والوں نے بھی مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ اگلے سال تک، پچھلے سال میں نے ایک ان کا الٹرا فلٹریشن پلانٹ حیدرآباد والوں کو پانی پہنچانے کے لیے مکمل کیا تھا، اگلا سال میں ان کا دوسرا اور تیسرا انشاءاللہ تعالی الٹرا فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کروں گا۔ تو جو ترقی، جو کام اس وقت کراچی شہر میں اور حیدرآباد شہر میں ہو رہا ہے، صرف اس لیے کہ ان شہروں کے عوام نے پیپلز پارٹی پر اعتماد کیا اور پہلی دفعہ آپ کا KMC نفرت پھیلانے کے بجائے، ان شہروں کو تقسیم اور بھائی سے بھائی لڑوانے کے بجائے، انتہا پسندی کا سیاست اپنانے کے بجائے اپنے شہر کی ترقی پہ دھیان دے رہے ہیں، اور آپ ان کے ریزلٹس آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی یہ جو نفرت پھیلانے والے سیاستدان ہیں، سیاسی تنظیمیں ہیں، الگ الگ نام ہوں گے، الگ الگ پرچم ہوں گے، لیکن ان کا سیاست کا طریقہ کار ایک ہے۔ کراچی کے عوام ان کو پہچان چکے ہیں، حیدرآباد کے عوام نے ان کو پہچانا ہے، جنرل الیکشن میں ان کو شکست دلوائے ہے، اور آنے والے بلدیاتی انتخابات میں آپ کی محنت کی وجہ سے انشاءاللہ تعالی کراچی والوں ہو، حیدرآباد والے ہو، وہ صرف اور صرف تیر کو ووٹ دیں گے، کام کرنے والے کو ووٹ دیں گے، نفرت اور تقسیم کا سیاست کرنے والے کو رد کریں گے۔